Hi everyone. Today we will learn why should we study in Germany and what are the benefits we get while studying in Germany. First of all, let's talk about Germany. Germany is in the heart of the Europe, or it is one of the strongest economy. जर्मनी की इकोनॉमी बाकी यूरोपियन कंट्री से काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, प्लस उसका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत खूबसूरत है. अच्छा, जर्मनी जब बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए, इवन जो सेल्फ पे भी जाता है, आज हम उन बच्चों की बात करेंगे जो सेल्फ पे जाते हैं जर्मनी पढ़ने के लिए, या उनको क्यों चूज़ करना चाहिए एज अ डेस्टिनेशन जर्मनी को. क्वालिटी ऑफ एजुकेशन. जर्मनी की एजुकेशन पूरी दुनिया में मशहूर है. अगर आसान अल्फाज में बात करें तो सबसे कॉमन एग्जांपल हम क्या लेंगे. जर्मनी की एजुकेशन अगर इतनी फेमस है या उसकी टेक्नोलॉजी इतनी फेमस है थ्रू आउट द वर्ल्ड. फॉर एग्जांपल अगर जैसे हमारे किचन में चले जाएं, किचन के यूटेंसिल्स देख लें आप, या कोई इलेक्ट्रॉनिक्स देख लें, जब हमें पता चलता है कि दिस इज़ फ्रॉम बॉश या दिस इज़ फ्रॉम ब्राउन, दोनों जर्मन कंपनीज़ हैं, तो हम कितने कॉन्फिडेंट होते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं ज़्यादा अरसा चलेंगी, क्योंकि ये जर्मन टेक्नोलॉजी है. तो यानी कि वो अपने बच्चों को इस तरह से ट्रेन करते हैं कि हाई स्कूल से लेकर कॉलेज एंड देन यूनिवर्सिटी, और फिर जब तक वो इंडस्ट्री में जाते हैं वो स्टूडेंट्स, तो उनके पास बहुत ज़बरदस्त टैलेंट होता है. अब बात कर लेते हैं नोबेल प्राइज़ेस की. अगर हम देखें तो जर्मनी में बहुत ज़्यादा नोबेल प्राइज़ेस विन किए हैं जर्मनी ने. यानी कि एक ओवरऑल एस्टीमेट बता रही हूँ, 2016 के डेटा के अकॉर्डिंगली मोर देन 80% नोबेल प्राइज़ेस जर्मन यूनिवर्सिटीज़ के पास हैं. अगर मैं सिर्फ अपनी ही यूनिवर्सिटी की बात करूं जहां से मैंने डिग्री ली थी, इट वाज गोटिंगन यूनिवर्सिटी ऑफ जर्मनी, और ये जो जॉर्ज ऑगस्ट गोटिंगन यूनिवर्सिटी है, सिर्फ अकेली इस यूनिवर्सिटी के पास मोर देन 47 नोबेल प्राइजेज़ हैं. यानी कि वो अपनी एजुकेशन में इतनी नोवेलिटी लाते हैं, इतनी इनोवेशन लाते हैं कि दे एंड अप गेटिंग नोबेल प्राइजेज़. नाउ विल टॉक अबाउट द ट्यूशन फ़ी ऑफ जर्मनी. सबसे मज़े की बात, The cost of education in Germany is highly affordable. यानी कि अगर आप बेहतरीन एजुकेशन लेना चाह रहे हैं और लेकिन आप अनफॉर्चुनेटली कैनेडियन, अमेरिकन और ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते, देन यू कैन गो फॉर जर्मन यूनिवर्सिटीज़. ट्यूशन फ़ीस ही नहीं है वहाँ पर. मतलब अगर मैं पाकिस्तान के साथ कंपेयर करूँ तो यहाँ पे जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट फंडेड यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, उन यूनिवर्सिटीज़ में जब हम 2 या 4 साल की डिग्री करके निकलते हैं तो एस्टिमेटेडली हमारा कितना रेवेन्यू लग जाता है, 3 to 5 लाख, 3 to 4-5 लाख इतना ही लग जाता है. सेम इतना ही जर्मन यूनिवर्सिटी में भी आपको स्पेंड करना पड़ता है. सो द कॉस्ट इज़ ऑलमोस्ट सिमिलर, बट द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इज़ एक्सट्रीमली हाई. लेकिन अगर हम प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो वो भी तकरीबन इसी तरह है कि जैसे यहाँ हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती हैं प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, इसी तरह जर्मनी में भी एक्सपेंसिव ही होती हैं. लेकिन मज़े की बात ये भी है कि जर्मनी में आपके पास स्कॉलरशिप की बेइंतहा अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं. अगर आप वहाँ जाने से पहले यानी कि अप्लाई करने से पहले, बीइंग इन योर कंट्री, इफ़ यू आर नॉट एबल टू गेट दोज स्कॉलरशिप्स, तो फिर जब आप वहाँ चले जाते हैं एडमिशन पर, तो फिर वहाँ जाकर भी आप स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और इन्हें कहते हैं मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप्स या नीड बेस्ड स्कॉलरशिप्स. एंड दे रेंज फ्रॉम 150 यूरोज़ टू नियरली 600 यूरोज़. और ये इनफ है जर्मनी जैसे कंट्री में सर्वाइव करने के लिए, बिकॉज इट्स नॉट एन एक्सपेंसिव कंट्री. नाउ विल टॉक अबाउट इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ इन जर्मनी. सबसे अच्छी बात कि जर्मनी में इंटर्नशिप के लिए वो अपने स्टूडेंट्स को स्टार्टिंग में ही भेज देते हैं. लाइक व्हेन आई वाज इन माय फर्स्ट ईयर ऑफ मास्टर डिग्री, मुझे उन्होंने तकरीबन फर्स्ट सेमेस्टर के एंडिंग पे ही उन्होंने इंटर्नशिप के लिए आगे रेकमेंड कर दिया था, बिकॉज आई वाज विलिंग टू डू दैट. तो अगर आप ख़ुद भी करना चाह रहे हैं, वॉलंटरीली इंटर्नशिप करना चाह रहे हैं, वो बहुत उन्हें अच्छा लगता है ये चीज़. आई मीन दे आर विलिंग टू गेट यू एज एन इंटर्नी. प्लस उनके कोर्सेज़ की रिक्वायरमेंट भी होती है कि उन्होंने आपसे इंटर्नशिप्स करवानी है. अब जब इंटर्नशिप होती है उसका क्या फ़ायदा होगा, मतलब अपार्ट फ्रॉम गेटिंग अ गुड रिसर्च एक्सपीरियंस, इससे आपको मज़ीद क्या बेनिफिट मिलेगा. वो ये है कि जब आप इंटर्नशिप में जाते हैं ना उन इंडस्ट्रीज़ या उन कंपनीज़ में, तो अगर आप बहुत सोशल हैं तो आप लिंक्स डेवलप करते हैं, और जब आपके लिंक्स डेवलप हो जाएंगे बहुत बेनिफिट होगा आपको इसका. यानी कि जब आप डिग्री कंप्लीट करके निकलेंगे जर्मन यूनिवर्सिटी से और आपके ऑलरेडी सोशल लिंक्स हैं, तो बाज़ औक़ात वो आपको जॉब भी ऑफ़र कर देते हैं, क्योंकि डिग्री तो आपने उन्हीं की यूनिवर्सिटी से ली है. तो डेफिनेटली दे प्रेफर दोज स्टूडेंट्स. नाउ लेट्स टॉक अबाउट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ड्यूरिंग योर स्टडी. अब जर्मनी में
جب آپ اسٹوڈنٹ ویزا میں جاتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے پاس اسٹوڈنٹ ویزا ہے, تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آپ کام کر سکتے ہیں 120 فل ڈیز اور 240 ہاف ڈیز, ریگارڈلیس کہ آپ اسٹوڈنٹ ویزا پہ ہیں. اس میں اس طرح نہیں ہوگا کہ آپ نے ایک ہفتے میں 20 گھنٹے یا 40 گھنٹے سے زیادہ کام نہیں کرنا, ٹھیک ہے. مطلب جس طرح آسٹریلیا یا کینیڈین اسٹوڈنٹ ویزا کے اوپر ریکوائرمنٹ ہوتی ہے نا کہ آپ نے پر ویک لمیٹڈ آورس کام کر سکتے ہیں آپ. لیکن جرمنی میں کیا ہوتا ہے کہ آپ چاہے ایک سیمسٹر بہت زیادہ کام کر لیں اور چاہے اگلے سیمسٹر بالکل بھی جاب نہ کریں, لیکن اوور آل جو آپ کے انٹائر ایئر کا اینڈ پہ ڈیٹا نکلتا ہے, اٹ شوڈ بی کہ آپ نے 120 فل ڈیز کا کام ہو یا پھر 240 ڈیز ہاف ڈیز کا آپ جاب کر سکیں. اور جاب اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہیں. لائک اگر تو آپ نے انٹرنشپ کے لائک آئی ٹولڈ یو بیفور, دین یو گیٹ اپرچونیٹی ٹو ورک ان دوز انڈسٹریز بیکاز یونیورسٹیز کے بھی اپنے لنک ہوتے ہیں. Other than that, you can get a lot of opportunities to work outside campus or on campus. اچھا, آن کیمپس کا کیا مطلب ہے کہ آپ ایز اے لیب اسسٹنٹ بھی کام کر سکتے ہیں, ایز اے پروفیسر کے اسسٹنٹ بھی کام کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, یا کیفیٹیریا میں بھی جاب کر سکتے ہیں. بہت اپرچونیٹیز ہوتی ہیں وہاں پر. اس کے علاوہ آف کیمپس بھی آپ کام کر سکتے ہیں. کچھ انڈسٹریز ہیں جو کہ ہائر کرتی ہیں اسٹوڈنٹس کو. اب ہم بات کرتے ہیں ٹیکس کی. یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ جب کہیں جانا چاہ رہے ہیں آپ یہ ضرور دیکھیں کہ ایز اے اسٹوڈنٹ جائیں گے تو آپ کتنا ٹیکس پے کریں گے. تو جرمنی میں بہت اچھی بات ہے کہ جب آپ اگر تو آپ 450 یورو ارن کر رہے ہیں, 450 اے منتھ, تو پھر تو آپ کو کوئی ٹیکس نہیں دینا پڑتا. لیکن اگر اس سے زیادہ آپ کماتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ ٹیکس تو دیتے ہیں, لیکن سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ ہر سال دسمبر میں آپ وہ ٹیکس ری ایمبرس کروا سکتے ہیں, اور وہ دیتے بھی ہیں. یعنی کہ ہر اسٹوڈنٹ ایوری ایئر یو کین آسک فار ری ایمبرسمنٹ آف یور ٹیکس, دا ٹیکس دیٹ یو ہیو پیڈ تھرو آؤٹ یور ڈیوریشن جب تک آپ وہاں تھے. چاہیں تو ہر سال کرا لیں, یا جب آپ کی ڈگری کمپلیٹ ہو اور آپ واپس آنے والے ہوں پاکستان یا کہیں اور موو کرنا ہو تو پھر آپ جانے سے پہلے کروا سکتے ہیں. ناؤ لیٹس ٹاک کہ جب آپ نے ڈگری ختم کر لی تو اس کے بعد کا کیا سینیریو ہے, ٹھیک ہے. آپ کیا کریں گے, مطلب ڈگری آپ کے پاس ہے جرمنی سے, اب کیا ہوگا آپ کے ساتھ, کیا آپ کو ملک سے نکال دیں گے؟ نہیں, ایسا کچھ نہیں ہوتا. جب آپ نے ڈگری کمپلیٹ کر لی, لکیلی آپ کو فارچونیٹلی 18 منتھ کی ایکسٹینشن ملتی ہے جسے کہتے ہیں جاب سرچ ویزا. یہ 1.5 سال میں آپ کیا کرتے ہیں, آپ جاب فائنڈ کرتے ہیں اپنی ڈگری سے ریلیٹڈ. جاب آفر ہونا ضروری نہیں ہے, یہ آپ کو دیتے ہی دیتے ہیں 18 منتھ کا جاب سرچ ویزا. اب اس کا سب سے بیسٹ بینیفٹ کیا ہے, آپ کے پاس ٹائم مل گیا, آپ چاہے تو جاب ڈھونڈیں. لیکن اگر آپ کو جاب نہیں ملتی تو کیونکہ اس کے لیے ظاہر آپ کو نا جرمن لینگویج بھی سیکھنی پڑتی ہے, اور اگر آپ اتنے فیوچر اورینٹیڈ پرسن ہیں تو آپ ڈیورنگ ڈگری ہی اپنی جرمن لینگویج پہ کام کریں گے اگر آپ یہاں پہ کل کو سیٹل ہونے کا سوچتے ہیں. اگر نہیں تو واٹ از دا نیکسٹ آپشن, یو کین گو فار پی ایچ ڈی اور پوسٹ ڈاک, ٹھیک ہے. یعنی کہ جب آپ, اور سب سے اچھی بات کہ جب آپ کو جاب سرچ ویزا ملتا ہے تو آپ کیا کریں گے, آپ ای میل پہ ریلائی نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے. آپ کیونکہ آپ فزیکلی یورپ میں موجود ہیں, آپ پروفیسر سے بات کریں, آپ اپوائنٹمنٹ سیٹ کریں اور آپ پہنچ جائیں. یورپ میں ٹریول کرنا کون سا مشکل ہے, تھرو آؤٹ یورپ آپ ایزیلی ٹریول کر سکتے ہیں. میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے, میرے کچھ کلیگس کو اسی طرح پی ایچ ڈیز ملی ہے کہ کیونکہ ظاہر ہے ای میل پہ تو پروفیسر سے رسپانس لینا از اے بگ چیلنج. تو آپ اگر یورپ میں موجود ہیں اور آپ کے پاس, آپ نے ڈگری کر لی ہے, آپ کے پاس سرچ ویزا بھی موجود ہے, تو آپ آرام سے ان کو ای میل کریں, ایچ آر ڈپارٹمنٹ کو کر لیں, ایک ٹائم سیٹ کریں, میٹنگ سیٹ کریں پروفیسر کے ساتھ اور وہاں پہنچ جائیں. انٹرویو دیں, فزیکلی اپیئر ہو کے انٹرویو میں, یا فزیکلی جب آپ بات کرتے ہیں نا اس کا امپیکٹ اور ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو جب آپ ای میل پہ کانورسیشن کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ کا اس طرح فیوچر بھی سیکیور ہو جاتا ہے. سو دس واز اٹ. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو دین پلیز ڈو لائک دس ویڈیو اینڈ آلسو شیئر دس ود یور فرینڈس اینڈ فیملی.